أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سلام عليكم ورحمة الله وبركاته। आए हम आज के सबक में कुरान मजीद पारा नंबर 3 सूरत आल इमरान की आयत नंबर 37 की मश्क करते हैं। फ़तक़ब्बलहा रब्बुहा बिक़बूलिन हसन व अंबतहा नबातन हसनन व कफ़्फ़लहा ज़करिया कुल्लमा दख़ल अलैहा ज़करियल मिहराब वजद इंदहा रिज़्क़ा क़ाल या मरियम अन्ना लकी हाज़ा क़ालत हुवा मिन इंदिल्लाह इन्नल्लाह यर्ज़ुक़ु मन यशाअु बिग़ैरि हिसाब। फ़तक़ब्बलहा रब्बुहा बिक़बूल हसन वअंबतहा नबातन हसनन वकफ़्फ़लहा ज़करिया कुल्लमा दख़ल अलैहा ज़करियल मिहराब वजद इंदहा रिज़्क़न क़ाल या मरियम अन्ना लकी हाज़ा क़ालत हुवा मिन इंदिल्लाह इन्नल्लाह यर्ज़ुक़ु मन यशाअु बिग़ैरि हिसाब। फा ज़बर फा ता ज़बर ता फता क़ाफ ज़बर बा क़ब फ़तक़ब्बा ज़बर बा फ़तक़ब्बा लाम ज़बर ला फ़तक़ब्बलहा ज़बर अलिफ़ हा फ़तक़ब्बलहा रा पेश बा रुब्बा पेश रा ज़बर बा रब्बा पेश बू रब्बू हा ज़बर अलिफ़ हा रब्बुहा फ़तक़ब्बलहा रब्बुहा बाज़िर बी क़ाब ज़बर क़ा बिक़ा बा पेश वाबू बिक़बूल लाम दो ज़िल्लिन बिक़बूलिन हा ज़बर हा सीन ज़बर सा हसन नून ज़ेर वानिव हसनिव वाव ज़बर वा अलिफ ज़बर नून अन हसनिव व अन बा ज़बर बा ता ज़बर ता हा ज़बर अलिफ हा हसनिव व अंबतहा नून ज़बर ना बा ज़बर अलिफ बा नबा ता दो ज़बर तन नबातन हा ज़बर हा सीन ज़बर सा हसन नून ज़बर वा नव हसनव वाव ज़बर वा काफ ज़बर का वाव ज़बर वा काफ ज़बर फा कफ व कफ फा ज़बर फा व कफ लाम ज़बर ला व कफ ला हा ज़बर अलिफ हा व कफ़्फ़लहा जा ज़बर जा काफ ज़बर का ज़कर रा ज़ेर यारी ज़करिया ज़बर अलिफ या ज़करिया काफ पेश लाम कुल लाम ज़बर ला कुल लाम मीम ज़बर अलिफ मा कुल्लमा दाल ज़बर दा खा ज़बर खा दखल लाम ज़बर ला दखला आइन ज़बर लाम ज़बर या अलैहा ज़बर अलिफ हा अलैहा जा ज़बर जा काफ ज़बर का ज़कर रा ज़ेर यारी ज़करिया ज़बर लाम यल ज़करियल मीम ज़ेर हा मिहरा ज़बर अलिफ रा मिहराबा ज़बर बा मिहराबा ज़करियल मिहराबा वाव ज़बर वा जीम ज़बर जा वजा दाल ज़बर दा वजद आइन ज़े नून इन दाल ज़बर दा इंदहा ज़बर अलिफ हा इंदहा रा ज़ेर जा रिज़्क़ काफ दो ज़बर कन रिज़्क़न काफ ज़बर अलिफ क़ा लाम ज़बर ला क़ाल या खड़ी ज़बर या मीम ज़बर रा मर या ज़बर या मरियम मीम पेशमू या मरियमू अलिफ ज़बर नून अन नून खड़ी ज़बर ना अन्ना लाम ज़बर ला काफ ज़ेर की लकी हा खड़ी ज़बर हा दाल ज़बर अलिफ दा हादा काफ ज़बर अलिफ क़ा लाम ज़बर तालत क़ालत हा पेश हु वाव ज़बर वा हुआ मीम ज़ेर नून मिन आइन ज़ेर नून इन
من عند دال زي لام دل لام کھڑ زبر لا حاضر ہی من عند اللہ الف زیر نون ان نون زبر لام نل ان لام کھڑ زبر لا ان اللہ زبر ہا ان اللہ یا زبر را یرزا پیش زو یرزو کا پیش خو یرزقو میم زبر یا می یا زبر یا می یا شین زبر الف شا من یشا حمزہ پیش او من یشا بازر بی غین زبر یا غی بغیر حاضر ری بغیری حاضر ہی سین زبر الف سا حسابا دو ضرب حساب فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. آئے ہم اس آیت کی تلاوت کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب. انشاءاللہ
आने वाली वीडियो में हम अगला सबक पेश करेंगे।